बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ही हमारी कोर कमेटी का एक बड़ा अहम इजलास हुआ। कोर कमेटी का इजलास हमेशा अहम होता है, लेकिन आज ज़्यादा ही अहम था, जिसमें कि बेसिकली पार्टी के इंतज़ामी उमूर, पार्टी की जो स्ट्रक्चर है, पार्टी की तंजीमों पे बात हुई और अपनी पार्टी की तंजीमों को मुतहर्रिक करने के फैसले हुए। और ये भी बात हुई कि हमने अब जो है तो अपने पार्टी के साथ एक बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से, एक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से अब हमारी इंटरेक्शंस होनी है बड़े रेगुलरली, और इंशाअल्लाह हम जो है तो अपनी पार्टी को दोबारा मुतहर्रिक कर रहे हैं और मुख्तलिफ ज़िम्मेदारियाँ सौंपी गई मुख्तलिफ लोगों को। और उसके अलावा जो हमारी पार्टी ने जितने भी डेवलपमेंट के सोशल सेक्टर में, इकॉनमी में जितनी रिफॉर्म्स की हैं, जो हमारी हुकूमत मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ ने जो भी अहदाफ हासिल किए हैं, काम किया है, उसके बारे में भी एक पूरा डिस्कशन हुई, जिसमें कि हम आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह पूरी कौम को आगाह करेंगे कि हम क्या क्या कर रहे हैं, क्या क्या हमने किया है। क्योंकि ये बदकिस्मती से हमने काम बहुत किए हैं, लेकिन उनको हम पहुंचा नहीं सके हैं अवाम तक। इसके अलावा जो पार्टी की एक जनरल वो जिम्मेदारियां थी, कुछ मुख्तलिफ मखसूस हिस्सों में उसको ज़्यादा स्पेशलाइज तरीके से करने के बारे में भी बात हुई और जिम्मेदारियां दी गईं। और जो कल का इलेक्शन आ रहा है, इंशाअल्लाह उसमें भी जिम्मेदारियां हर एक मेंबर को सौंपी गई हैं, और इंशाअल्लाह ताला कल का जो इलेक्शन है वो उसके लिए हम बिल्कुल तैयार भी हैं और उसको इंशाअल्लाह हम जीतेंगे भी। कितना मुश्किल मैच है शिबली भाई कल का? मैं एक मिनट सिर्फ, चूँकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की हदायत पे हम दोनों की ड्यूटी लगी कि हम इकट्ठे आके आपसे इंटरेक्शन करें, तो जो आज पार्टी की सतह पे अहम तरीन फैसले शिबली फराज साहब ने आप तक पहुंचाए हैं, उसमें जो इम्पोर्टेंट जो हमारा इस वक्त इस कोर कमेटी का वज़ीर आज़म इमरान खान पे एतमाद का इजहार है, और जो उन्होंने पार्लियामेंट से एतमाद का वोट लिया, पार्टी ने एक दफ़ा फिर कोर कमेटी में भरपूर उनकी तमाम जो तरजीहात हैं, पॉलिसीज़ हैं, और जिस तरह वो पाकिस्तान की आवाम के लिए अपने दिन रात वक्फ किए हुए हैं, उस पर पार्टी ने उन्हें भरपूर हमायत दी और उनके फैसलों को सराहा। और कल के इलेक्शन के हवाले से जैसे शिबली साहब ने कहा, यकीनन ये एक अहम तरीन मोर्चा है, उसको हम पुरज़म है कि रूल ऑफ लॉ, जो ख़रीदो फरोख्त के तहत पिछले इलेक्शन में आपने देखा कि मांगे तांगे से सीट को चोरी करके एक जमात जो है उसने डकैती की, तो आज वो तफसील से हमने डिस्कशन की कि अगले इलेक्शन में जो कल होने जा रहा है, उसमें सजरानी साहब की हमायत के लिए पार्टी जो हमारे आज़ाद मेंबरान हैं और इत्तेहादी हैं, उनके साथ भरपूर ताकत से इंशाअल्लाह हम इस इलेक्शन को लड़ेंगे। जो अहम तरीन बात जो है वो जीबी के अंदर जो एक मुतफ़िका करारदाद पास की गई, जिसके तहत जीबी को मुतफ़िका तौर पे कबूरी सूबा बनाने की बात हुई है, पार्टी ने आज उसकी तायीद की है। उसके अलावा जो इलेक्टोरल रिफॉर्म कमेटी, जिसका मकसद जो है ये बायोमेट्रिक और टेक्नोलॉजी के साथ जुड़ा इनिशिएटिव है, पार्टी ने उसको भी इलेक्टोरल रिफॉर्म कमेटी बनाने के हवाले से भी प्राइम मिनिस्टर की जो ये उन्होंने तजवीज़ दी थी, उसको उन्होंने सपोर्ट किया। और इसके साथ साथ पंजाब के अंदर वज़ीर आला पंजाब के हवाले से जो मुसलसल अफवाहें चल रही हैं, और 2.5 साल से हर आने वाला दिन एक ही नवीद लेके अपोजिशन आती है और एक ही फितना और फसाद उनके दिमाग में खनास बन के जो इस वक्त छाया हुआ है,
وہ اس کے حوالے سے بھی کور کمیٹی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھرپور اعتماد دیا. KPK کے چیف منسٹر اور خصوصاً اسد قیصر صاحب کے حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے جو اپوزیشن کا منفی پروپیگنڈا ہے اور بے بنیاد الزامات ہیں، کور کمیٹی نے سختی سے اس کی مذمت کی ہے اور ان کے ساتھ بھرپور پارٹی کی طاقت سے کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا گیا. اور اس کے علاوہ جو لاسٹلی بہت امپورٹنٹ ہے کہ پارٹی کو نچلی سطح پہ ری آرگنائز کرنے کے لیے ٹاسکنگ دے دی گئی ہے چیف آرگنائزر اور پارٹی کے جنرل سیکرٹری اور پرویز خٹک صاحب کو. اور پارٹی جو ہے اب نچلی سطح پہ اپنے کارکنان تک پہنچنے جا رہی ہے اور حکومت اور پارٹی ایک پلیٹ فارم سے وزیر اعظم عمران خان کا جو نظریہ ہے اور جو کرپشن سے پاکستان کا خواب ہے اس کی تعبیر لے کے جا رہی ہے. اور میڈیا کی سپورٹ سے جو وفاقی حکومت عوامی مفاد کے کام کر رہی ہے اور جو صوبے کر رہے ہیں ان کو ہم شوکیس کرنے جا رہے ہیں اور ایک جوائنٹ اسٹریٹجی کے تحت کامن انٹرسٹ جو پرائم منسٹر بار بار دہراتے ہیں، آج بھی انہوں نے دہرایا کہ ان کا سیلف انٹرسٹ نہیں ہے، وہ اس قوم کے لیے اور اس ملک کے لیے کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ پوری پارٹی سیسا پلائی دیوار بن کے ان کے پیچھے کھڑی ہے اور اسی عزم کے ساتھ ہم ٹیم بن کے عوام کے پاس اپنے وہ تمام عوامی فلائی منصوبے جو ہیں ان کو مارکیٹ کرنے جا رہے ہیں اور میڈیا کی سپورٹ ہمیں اسپیشلی اس میں یہ حکومتی فیصلے تو ہو گئے، سیاسی فیصلے کچھ کیا ہوئے ہیں؟ پوری PDM 11 جماعتیں آپ کو ٹف ٹائم دینے جا رہی ہیں الیکشن میں بھی اور سینٹ الیکشن کے بعد، دونوں سے میرا سوال ہے. پہلے دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک PDM کا تعلق ہے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے اپنا سفر دوبارہ زیرو سے دوبارہ شروع کیا ہے کہ وہ دھرنے بھی کریں گے اور استعفے بھی کریں گے. تو ان کی یہ جو گزشتہ 6 ماہ کی کارکردگی ہے وہ تو صفر رہی، اور یہ جو آنے والی جو 2 مہینے یا 3 مہینے جس میں کہ انہوں نے یہ اپنی ایک پروٹیسٹ کی ایک اسٹریٹجی بنائی ہے، تو انشاءاللہ اس کو بھی جس طرح کہ یہ پہلا فیز جو ان کا ناکام ہوا، جس میں ہزیمت اٹھانی پڑی، جس میں ان کو ناکامی اٹھانی پڑی، لوگوں نے ان کے پیچھے نہیں چلے، لوگ ان کے لیے نہیں نکلے، اس لیے کہ کرپشن کو روکنے کے لیے جس طرح عمران خان کے پیچھے لوگ کھڑے ہوئے تھے، کرپشن کو بچانے کے لیے پاکستانی عوام نہیں سپورٹ کرتی ہے PDM کو، اور PDM ذاتی مفادات کی سیاست کر رہی ہے. سارے پاکستان کو پتہ چل گیا ہے اور ان کی جتنی بھی جلسے ہوئے ہیں، ان کی جتنی بھی ریلیز ہوئی ہیں وہ بری طرح سے ناکام ہوئی ہیں، اور یہ جو ابھی انہوں نے اناؤنس کیا ہے اس کا انجام بھی وہی ہوگا جو لاہور جلسے کے بعد ہوا تھا. میڈم میں آپ سے کوشچن ہے، میں صرف اسی سوال کو آگے بڑھاتے ہوئے، دیکھیں اس پورے کے پروسیس کے اندر آصف علی زرداری نے جعلی راج کماری کو ماموں بنا دیا ہے اور اپنا الو سیدھا کیا ہے، اور اس میں سب سے زیادہ گھاٹے کا سودا جس جماعت کو دستیاب رہا ہے وہ PMLN ہے، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کے کندھوں کو استعمال کرتے ہوئے خوبصورتی سے اس نے اپنا مفاد حاصل کیا ہے. اور اب مولانا فضل الرحمان جس طرح سے گراؤنڈ سے باہر بیٹھ کے 12ویں کھلاڑی ہوتے ہوئے وہ گراؤنڈ میں اندر آنے کے لیے داؤ پیچ لگا رہے ہیں، ان کی اپنا بیانیہ کوئی بھی اب تک چونکہ متفقہ نہیں ہے، تو حکومت ان کی ہر چالوں پہ نظر رکھے ہوئے ہے، اور ہم پرعزم ہیں کہ ہمارا جو کام ہے وہ عوام کی فلاح و بہبود اور ان کی بہتری کے لیے اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے وہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ہم کرتے رہیں گے. جو اپوزیشن کا فتنہ بازی، فساد، دنگا، انتشار اور پاکستان کو پیچھے دھکیلنے کی سیاست، ہم وہ اپنا کام کریں، ہم اپنا کام کریں اور عوام اس میں جج ہوں گے. میڈم 2 ہفتے کے بعد 26 مارچ کو جو لانگ مارچ ہے وہ روانہ ہو چکا ہوگا اور اس کی منزل جو ہے فیض آباد یا اسلام آباد ہے. آپ چونکہ پنجاب حکومت کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، شبلی بھائی موجود ہیں، کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ کیا اسلام آباد میں داخل ہونے دیا جائے گا یا وہیں روک لیا جائے گا؟ کیا پوزیشن ہوگی؟ کیا اس کا حکمت عملی کیا ہے؟ دیکھیں، ہماری حکمت عملی ہمیشہ وہی رہی ہے جو کہ پچھلی ان کی جو جلسے جلوس تھے اور پہلے بھی انہوں نے لانگ مارچ کا وہ کیا، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہو جنہوں نے کہ آزادی مارچ کیا تھا جس میں کہ
वो फिर बुरी तरह से नाकाम हो गए और उनको वापस जाना पड़ा। इस दफ़ा भी हुकूमत बिल्कुल नहीं रोकेगी किसी को। हमने बिल्कुल हमारी ये पॉलिसी रही है, हम इनको एक्सपोज करना चाहते हैं, ये इनको आने दिया जाएगा, लेकिन कानून के दायरे के अंदर इनको अपना तर्ज अमल रखना होगा। उसके अलावा हमारी तरफ से कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी। मैडम, मरियम नवाज की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि कॉलें की जा रही हैं, क्योंकि कल का इलेक्शन बहुत अहम इलेक्शन है, पैसों की बातें भी हो रही हैं कि पैसा भी चल रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि कॉलें करके कहा जा रहा है कि पीडीएम छोड़कर आपको वोट दिया जाए। तो क्या आपके पास ऐसी कोई? देखिए, मरियम चूँकि इस वक्त जो है वो फ्रस्ट्रेशन और डिप्रेशन में है, मरियम को समझ नहीं आ रही है कि वो क्या करे, और इक़्तिदार के सिंहासन तक पहुंचने के लिए उसने जो तदबीरें इख्तियार की उसमें उसे कामयाबी नहीं मिली। और अभी धरना, लॉन्ग मार्च, इस्तीफे, ये वो रट और गर्दान है जो सुन सुन के सबके कान पक चुके हैं। जो सूबा पंजाब के अंदर चूँकि इन्होंने अपना मोर्चा वहाँ से आगाज़ करना है और वहाँ मोर्चे को मजबूत बनाते हुए ये समझते हैं कि जो इनका बयानिया है वो अवाम में पजीराई लेगा, तो अवाम तो उस पजीराई को ना सिर्फ डिसऑन कर चुके हैं, बल्कि आप देख रहे हैं कि पार्टियों के अंदर जो इनकी लास्ट मीटिंग थी, जिस तरह से इनकी दाल जूतियों में बटी है। अभी इंटरेस्टिंग मरहला इनका अपना शुरू होने वाला है, जब इन्होंने अब एक दूसरे का गिरेबान पकड़ना है। हुकूमत का गिरेबान पकड़ने वाले जो थे, अब वो लम्हा आन पहुंचा है कि अपने एक दूसरे का गिरेबान पकड़ने जा रहे हैं। हुकूमत को किसी सूरत में ना कोई इस लॉन्ग मार्च से परेशानी है, ना हम किसी जगह इनके उस अटकेलियां करते और अंगड़ाइयां लेते और लुडियां डालते जो इनका मार्च है, उसमें कहीं पे भी हम रखने नहीं डालेंगे। हाँ, अगर कहीं पे कानून को हाथ में लेंगे और जानबूझ के सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाने की कोई साजिश और कोशिश करेंगे, तो फिर अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। वो हालात, सूरत हाल और वाक़यात को देख के स्ट्रेटजी बनाई जाएगी। अभी हमने सिर्फ इन पर नज़रें जमाई हुई हैं कि ये क्या करते हैं, और जब इनका कोई एक्शन होगा तो हुकूमत का रिएक्शन हालात के मुताबिक होगा, और कानून को जो भी हाथ में लेगा, कानून फिर अपना रास्ता खुद बनाएगा। एक सेकंड, मैं 1 मिनट आपके इनके सवाल का जवाब दे दूं जो उसका। देखें, अगर वो इस किस्म की बातें कर रही हैं मरियम नवाज, इसका मतलब ये है कि वो ज़हनी तौर पे मान चुकी हैं कि वो कल का इलेक्शन हार रही हैं। ये है बुनियादी, वो लोगों को भी तैयार कर रही हैं और अपना जहन उनका हार मान चुका है। और इदारों को मतनाज़ा बनाना और इदारों को सियासत में घसीटना, ये नून लीग का वतीरा रहा है, और वो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त मीडिया की स्क्रीन पे इस किस्म के उल्ट पटांग बयानबाजी करके अपने आने वाले कल को सिर्फ जस्टिफाई करने के लिए ये स्टेज तैयार कर रही हैं, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। सिर्फ एक दो सवाल। चीफ मिनिस्टर साहब पर इत्मीनान का इज़हार हो गया, बहुत अच्छी बात है। क्या इस बात की तवक्को है, जो कि इशारे आ रहे हैं कि इस इलेक्शन के बाद पंजाब में काबीना में और निज़ामी तब्दीलियाँ होंगी, तो आप इसके बारे में कुछ बताइएगा। देखिए, ये शोर गुल तो आपको बार बार पंजाब के हवाले से सुनाई दिया जाता रहा है। वज़ीर आज़म का गैर मुतज़लज़ल एतमाद है वज़ीर आला उस्मान बुज़दार पे, और कोर कमेटी और पूरी पार्टी जो है उनके पीछे खड़ी है। अब हमारे पास टाइम है, हमने डिलीवर करना है, लेकिन इंतज़ामी अमूर जो हैं उनके अंदर भी हमें बेहतरी लानी है। महंगाई का आज इस कोर कमेटी में डिस्कशन हुई है। महंगाई ही हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। हमारे लिए अपोजिशन कोई चैलेंज नहीं है। इस हुकूमत के सामने जो हकीकी चैलेंज है वो महंगाई है, और आज कोर कमेटी ने महंगाई से निपटने के लिए वज़ीर आज़म की जो अवामी फलाई प्रोग्राम्स और मंसूबे हैं उनको अवाम तक पहुंचाने के लिए एक कॉमन स्ट्रेटजी सूबों के साथ मिलके बनाने की हमने कुछ तरजीहात तय की हैं,
اور انشاءاللہ مہنگائی کو ہم ہر حال میں روکیں گے. یہی ہماری ذمہ داری بھی ہے اور فرض بھی ہے. وفاقی حکومت اپنا کام کرے گی, صوبائی حکومتیں اپنا کام کریں گی اور عوام کو ریلیف دے کے ہم عوام کی عدالت میں سرخرو ہوں گے. شبلی فراز صاحب, آخری سوال, 47 اور 53 کا میچ حکومت کیسے جیتے گی؟ 6 ممبران آپ کے پاس ویسے کم ہے, کیا جو گیلانی صاحب پر الزامات ہے وہی تاریخ دہرانے جا رہی ہے حکومت؟ دیکھیں, جہاں تک آپ کا جو فگرز آپ نے دیے ہیں وہ اس میں تھوڑا درست کر لیں کہ ٹوٹل 99 ممبر ہیں, جس میں کہ 52 ان کے پاس ہیں اور 47 ہمارے پاس ہیں. لیکن اس میں ہم نے اپنے 47 میں انڈیپینڈنٹ ممبران شامل نہیں کیے. آپ الیکشن کمیشن کے ریکارڈ کو دیکھیں کہ کتنے انڈیپینڈنٹ ہیں, کتنے انڈیپینڈنٹ سینیٹرز ہیں. تو اس سے آپ کو یہ جو فگرز دی جا رہی ہیں نا کہ 52 اور 47, یہ غلط ہیں, کیونکہ آپ نے جو انڈیپینڈنٹ ممبران ہیں وہ بھی ان کے حصے میں ڈالے ہوئے ہیں یا انہوں نے اپنے حصے میں ڈالے ہوئے ہیں. انڈیپینڈنٹ ممبران کی تعداد زیادہ ہے, وہ 8-9 سے زیادہ ہے. تو اس لیے ہمارا تو دیکھیں, الیکشن میں تو ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں انہوں نے یوسف رضا گیلانی سے بھی ووٹ مانگا ہے, غفور حیدری سے بھی ووٹ مانگا ہے. یہ تو الیکشن میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ہر ایک کے پاس جائیں گے, ہم ہر ایک کے پاس گئے ہیں. اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو 52 اور 47 کا کھیل نہ بنائیں. اور نون لیگ اگر واقعی رول آف لا چاہتی ہے تو لے آئے اس کو, اسحاق ڈار کو, اس کا ووٹ ہی ڈلوا لیں. وہ بگوڑا جس کو سینیٹر بنایا ہے, کل کے الیکشن میں ہم چاہتے ہیں کہ وہ آئے اور اس کا ووٹ ڈلوائیں. گرفتار نہیں کریں گے؟ نہیں, ہم گرفتار, قانون ان کا منتظر ہوگا, عدالتیں ان کی متلاشی ہیں, وہ آئیں اور ووٹ ڈالیں.